होम्योपैथिक मेडिसिन में भी फैमिलीज हैं। काली फैमिली है, एसिड फैमिली है, मैग्नीशियम फैमिली है। खातमुन नबीयीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम के बाद अस्सलाम वालेकुम। मेरी लास्ट वीडियो में मैंने जिक्र किया था कि मैं अब कोशिश करूंगा कि महीने में कम से कम एक वीडियो ऐसी आप तक पहुंचा सकूं जो आपके लिए मुआवन हो, कुछ उसमें ऐसी हिंट्स आप तक पहुंच सकें जो सेहत को बहाल रखने के लिए उसमें कोई क्लू हो, कोई हिंट हो। वो लोग जो डॉक्टर हजरात इस प्रोफेशन में हैं, वो स्टूडेंट जो भी इस फील्ड में आ रहे हैं, उन सब के लिए कहीं ना कहीं किसी पोर्शन में अगर कोई आसानी कर सकूं तो मैं चाहते हुए भी तरतीब नहीं बना सका कि कम से कम एक महीने में एक वीडियो बना के आप तक पहुंचा सकूं। तो कोशिश तो मेरी पहले भी थी, अभी भी है, लेकिन ये है कि मुझे लगता है कि जैसे वही जो मेरी पुरानी एक चाल है उसी पे ही आप तक मेरी वीडियो पहुंच सकेंगी। आपका बहुत शुक्रिया कि आप इतना प्यार करते हैं और इतना इंतज़ार करते हैं वीडियो का। जब इंसान किसी भी फील्ड में होता है, उसमें स्ट्रगल कर रहा हो, तो आपने बाज़ बंदे देखे होंगे जब वो किसी ख़ास मुकाम पे पहुंच जाते हैं तो वो एक चीज़ का इकरार करते हैं कि जी मेरा उस्ताद कोई नहीं, मैंने ये खुद किया। बहुत कम है उन लोगों की तादाद, लेकिन है। तो मैंने एक चीज़ नोट की है कि जो बगैर उस्ताद के सफ़र करते हैं, सफ़र वो भी कर लेते हैं, मुकाम पे वो भी पहुंच जाते हैं। अल्लाह ताला कभी किसी की मेहनत रायगा नहीं जाने देता। जाहिर है जो लगा हुआ है, जुस्तजू में लगा हुआ है, अल्लाह ताला उसको कभी ना कभी मुकाम देते हैं। जिस खोज में वो होता है वो उस तक पहुंचा देते हैं। लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि जो आपने सफ़र 50 सालों में करना है और फिर एक मुकाम पे पहुंचना है और फिर एक नतीजे पे पहुंचना है, यही अगर आप किसी को उस्ताद मान लें तो 50 सालों का सफ़र उस उस्ताद की वजह से आपका 5 सालों का हो जाता है। और जब आप 50 साल का सफ़र तय करके किसी नतीजे पे पहुंचते हैं तो उसका नुकसान ये होता है कि 50 साल बाद जब आपसे कोई सीखने के लिए जो नया बंदा आता है उस फील्ड में जिसमें आप हैं, तो फिर आप उसको उस तरह सिखाते ही नहीं कि मैं एकदम इसको कैसे सिखा दूँ। इंसानी नेचर है ना, मैंने 50 साल लगाए। तो वो जिसने 50 साल लगा के सफ़र तय किया होता है वो अपने साथ ही सारी चीज़ें ले जाता है। आने वाली नस्ल को फिर सिफर से सफ़र तय करना पड़ता है। और अगर इसके बरक्स किसी ने किसी को उस्ताद माना हो और उसके बाद उसने सफ़र तय किया हो, तो वो भी फ़ौरन कोशिश करेगा कि मैं इसको अगली नस्ल तक ज़रूर पहुंचाऊं। और आगे पहुंचाने के अमल में भी आगे फिर 3 कैटेगरीज हैं। कुछ इंसान वो होते हैं जो इल्म तो हासिल कर लेते हैं, लेकिन उनके अंदर ये स्किल्स नहीं होती कि वो उस चीज़ को आगे डिलीवर कर सकें या अपना मैसेज कन्वे कर सकें, अगले को बात समझा सकें। दूसरी कैटेगरी वो लोग होते हैं जो इल्म हासिल कर लेते हैं और फिर इल्म झाड़ने लग जाते हैं। झाड़ने में और इल्म को समझाने में एक छोटा सा फ़र्क ये होता है, जो चीज़ आपने हासिल की है, बड़ी मुश्किल से समझी है, आप उसको आसानी से बयान करें ताकि अगला बंदा समझ सके। ये है इल्म को आगे बाहम पहुंचा देना। लेकिन यहाँ जिक्र दूसरी कैटेगरी का हो रहा है। ये जो इल्म झाड़ने वाले लोग होते हैं, ये आसान से आसान चीज़ को भी मुश्किल करके बयान करते हैं ताकि अगले के पल्ले में कुछ ना पड़ जाए। तो जो मेरे जैसा लिसनर होता है कहता है जी वाह क्या खारदार झाड़ियाँ उस्ताद मोहतरम ने तय की हैं। इंशाअल्लाह ताला इनसे आगे 8-10 नशिस्तें होंगी और फिर कुछ हमें हासिल होगा। वो 10,000 नशिस्तें करके भी कुछ नहीं होता। जिसने देना होता है, जिसने डिलीवर करना होता है, उसके बहुत से पैरामीटर्स में एक चीज़ ये भी होती है कि वो मुझ जैसे कुन जहन स्टूडेंट को उस लेवल पे आके बात समझा के जाता है। ये भी एक उस्ताद का फ़न होता है कि आप सिर्फ ये देखें कि आज जो आपके पास सीखने वाला है वो किस स्टेज पे है। आप बड़ी आला बात कर दें एक बिल्कुल मेरे जैसे बच्चे के सामने, स्टूडेंट के सामने, तो समझ तो नहीं आएगी। आपके पास बड़े बड़े आला लोग बैठे हैं, बड़े आला स्टूडेंट बैठे हैं, आप उनमें आला बात कर दें, वो समझ जाएंगे। फिर निचला तबका, आला बंदे जो होते हैं वो पूरी महफिल में ऐसी बात करके जाते हैं जो एक छोटे से छोटे ज़हन रखने वाले से लेके एक बड़े से बड़े ज़हन रखने वाला बड़ा कीन ऑब्जर्वर भी उसको पिक कर लेते। मैं यहाँ स्पेशली जिक्र करना चाहूँगा डॉक्टर अली मोहम्मद साहब का, रावलपिंडी से जिनका ताल्लुक़ है।
पिछले गुज़िश्ता 1 साल से मैं उनकी वीडियोस देखने लगा हूँ। किस आसान तरीके से वो मैसेज कन्वे करने लगे हुए हैं। इतनी मसरूफियत के बावजूद वो 3-3, 4-4 घंटे की नशिस्त करते हैं और 1 महीने में 1 से 2 नशिस्तें करके ये सिलसिला उन्होंने जारी किया हुआ है। ऐसे की पॉइंट्स देते हैं, मेरा दिल चाहा कि मैं उनके पास जाऊँ और उनको मिल के सिर्फ शुक्रिया अदा करूँ कि मेरा अपने कई सालों का सफ़र कई महीनों और कई हफ्तों पे कर दिया। ऐसी राहों का तयन कर दिया है जिसके बाद सफ़र बड़ा आसान हो गया। न सिर्फ आसान हुआ है, वो केस जो मैं सोच भी नहीं सकता था कि मैं उनको डील करूंगा और डील करने के बाद इतने अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, जिसमें गूंगापन, पैदाइशी गूंगा बहरापन, नाबीनापन, ये जिनको बोलने के एक्सेंट के इश्यूज़ हैं जो थेरेपी की तरफ चले जाते हैं या मुख्तलिफ और इलाज करते हैं, बहुत से ऐसे इश्यूज़ हैं जो शुरू में ही बच्चों को आ जाते हैं। ये इसके बरअक्स बड़े जो क्रिटिकल हैं जैसे टीबी है, कैंसर है, उन्होंने उसकी इतनी अच्छी वजाहत की कि वो अगर हुआ बाहुआ अजदाद में तो आगे उसकी नस्ल को कैसे डील करना है। बहरहाल इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मैं आज आपसे कुछ ऐसी बातें करूँगा जो आपको होम्योपैथिक को समझने में आसान कर देगी। होम्योपैथिक आसान नहीं है, लेकिन एक अच्छा उस्ताद उसको आसान करके समझाता है। अच्छे उस्ताद की एक ये निशानी भी होती है कि वो मेडिसन को ज़हनशीन करने के लिए या उसमें से मेन थीम निकालने के लिए आपको ऐसा तरीका बावर करा देता है जिससे आपको वो 6-6 सफ़ों की 12-12 सफ़ों की मेडिसन बड़ी आसानी से वो याद हो जाती है, बल्कि उसकी एक मेन थीम समझ आ जाती है कि ये किस पर्पस के लिए है, ये किस आर्गन पे काम करती है, ये किस डिजीज़ में काम करती है, इसका पैथोलॉजिकल जो फंक्शन है वो क्या क्या है। इसी ज़िम्रे में आज एक छोटी सी बात ये होगी कि जब आप होम्योपैथिक मेडिसन मटीरिया मेडिका को देखें तो उसमें 2000-3000 मेडिसन का आहिस्ता आहिस्ता इजाफा भी होता जा रहा है। आप सिर्फ एक चीज़ नोट करें कि आप इसको क्लासीफाई कर लें। होम्योपैथिक मेडिसिन में भी फैमिलीज हैं, काली फैमिली है, एसिड फैमिली है, मैग्नीशियम फैमिली है, जिनका मैं आपसे आज चीदा का कुछ जिक्र करूंगा। और ये समझने में आसानी होगी अगर रिश्तों को हम समझ लें कि अगर मेरे मामू हैं और उनके आगे 6-7 बच्चे हैं तो मैं उन सब बच्चों को बाय नेम उनकी शनाख्त कर सकता हूँ और मुझे पता है कि वो कौन सा बेटा या बेटी किस नेचर की है, किन आदात की है, क्या चीज़ें वो पसंद करता है और क्या डिसलाइक करता है। जिस तरह हमें अपने मामू, चाचू, ताया, अबू के इन रिश्तों में गलती नहीं लगती, इसी तरह जब आप होम्योपैथी की मेडिसिन को एज अ फैमिली क्राइटेरिया में लेकर आएंगे, उनको क्लासिफाई करेंगे, पोर्शन वाइज डिवाइड करेंगे, तो वो आपको बिल्कुल हर वक्त ट्रिप्स पे याद रहेंगे, आपको हर दफ़ा वर्क गर्दानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप एसिड की फैमिली में आते हैं तो उसमें भी 10-15 दवाइयाँ हैं और वही वाली बात कि सिर्फ उस दवाई की थीम समझनी है, ये किस लिए है। एसिड फास है, बेंजोरिक एसिड है, फॉर्मिक एसिड है। आप सिर्फ एसिड की फैमिली को एक हफ्ता आप सिर्फ एसिड को दे दें, एसिड के अंदर कौन कौन से। इसी तरह जब आप अल्फ़ाबेटिकली चलते जाएंगे तो फिर ऑरम की फैमिली होगी, ऑरम म्योर है, ऑरम मेट है, ऑरम नेट है, ऑरम आयोडिटम है, ऑरम सल्फ है। आप इसको ज़हनशीन कर लें। आप जब इन 10-15 फैमिलियों को 10 से 15 सिर्फ हफ्ते देंगे तो आपका ये एक होम्योपैथिक मेन मेडिसिन का एक ख़ास पोर्शन आपकी टिप्स पे आ जाएगा। जब आपकी टिप्स पे आ जाएगा तो फिर फर्दर आगे उसकी क्लासिफिकेशन है। मिसाल के तौर पे सिर्फ आपने पेन एरिया को निकालना है, पूरी ह्यूमन बॉडी में कहाँ पेन है और उसकी कौन सी मेडिसिन बनेगी। सिर्फ आप पेन पे ही कंप्लीट हिस्ट्री लिए बगैर 1 से 2 अलामतों के ऊपर आप मेडिसिन सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन ऐसा तब भी है जब आपने किताबें सब होने के बावजूद किसी एक को उस्ताद माना हो। मैं उन पेन्स में से आज कुछ जिक्र करता हूँ आपसे, इसको आसानी के लिए समझने के लिए कि कैसे इसमें से आगे चलना। जब पेन का जिक्र आएगा तो पेन में भी 10-15 ही सिर्फ दवाइयाँ हैं। उसमें ब्रायोनी है, रस्टॉक्स है, काल्चिकम है, कैक्टस है, रूटा है, जस्टिशिया है। लेकिन जब आप इसको जस्ट 1
اور 2 ورڈز میں ڈیفائن کر سکتے ہیں. مثال کے طور پہ برائیونیا کی درد ہمیشہ حرکت سے بڑھے گی. اس کی پین انکریز ہوتی ہے، انکریز ڈیو ٹو موشن، حرکت کرنے سے. اس کا ایک کی پوائنٹ ہے. کوئی بھی ایسی درد جو جسم کے کسی حصے میں بھی ہے وہ ہلکی سی حرکت سے بھی بڑھتی ہے تو وہ رسٹاکس کے زمرے میں آتا ہے. اور اب وہ کس آرگن میں ہے، کس نوعیت کی ہے، کس ایج میں ہے، یہ آپ کو ایک اچھا استاد اب بتائے گا کہ آپ نے ادھر 30 دینی ہے، 200 دینی ہے، 1 ایم دینی ہے کہ سی ایم دینی ہے، اور پھر کون سی دینی ہے اور اس کو کیسے ریپیٹ کرنا ہے. اس کے برعکس جو رسٹاکس ہے وہ ریسٹ کنڈیشن میں اس کی پین زیادہ ہے. انسانی جسم میں کہیں پہ بھی شکنجہ نما درد، جیسے انسان کو یہ فیل ہو مریض کو کہ میرے دل کو ایسے جیسے کسی نے پکڑ لیا. بعض اوقات یہ ران ہے یا جسم کا کوئی ایک ایسا حصہ جیسے اس میں کیپچرڈ فیلنگ آئے تو وہ کیکٹس کے زمرے میں آتا ہے. اب مجھے بتائیں 3000 میڈیسن میں سے سب ایک کو پڑھنا وہ ہے. پھر وہی بات کہ اس کو گریجولی لے کے چلنا ہے. پہلے پوری میڈیسنز دیکھ لینی ہے، ان کی فیملیز علیحدہ کرنی ہے. جس طرح آپ کہتے ہیں جی نانکیاں دادگی علیحدہ کر لینے ہیں. سطحی میڈیسن کون سی ہیں اور ڈیپ میڈیسنز کون سی ہیں، کرونک ڈیزیز میں کون سی میڈیسن آتی ہیں، کیوٹ ڈیزیز میں کون سی میڈیسن آتی ہیں، یہ سب آپ نے علیحدہ علیحدہ اس کو ڈیفائن کرنا ہے. جب آپ علیحدہ علیحدہ پورشن میں ڈیوائڈ کرتے جائیں گے تو آپ کے لیے آسانی، بالکل آسانی ہوتی جائے گی. پھر آپ سے اس سے ریلیونٹ اگر کوئی مریض آئے گا بھی، اگر آپ کو اسٹڈی کرنے بھی پڑی تو آپ کو پتا ہے آپ نے بس وہ فلانے کیبنٹ میں جانا ہے اور وہ ایک ڈور کھول کے آپ کو پتا لگ جائے گا کہ کیا سین ہے، بجائے اس کے کہ آپ بے ہنگم اسٹڈی شروع کر دیں. نائٹرک ایسڈ کی پینز نہایت آرام سے آتی ہیں اور ایک دم چلی جاتی ہیں. یہ خاصہ ہے ہی صرف نائٹرک ایسڈ کا. پین ہے، شدید ہے، لیکن وہ آہستہ آہستہ گریجولی بڑھی اور ایک دم گئی. یہ نائٹرک ایسڈ ہے. اسی طرح جس طرح میں پینز کی میڈیسن کا ذکر کر رہا ہوں، اس میں ایک اور کلاسیفائی کر سکتے ہیں آپ رائٹ سائڈ کی پین اور لیفٹ سائڈس کی. یہ وہ چیزیں ہیں جب آپ اس میں ہوم ورک کرنے لگ جائیں گے، اپنے نوٹس بنانے لگ جائیں گے، آپ کے پاس یہ مٹیریل آ جائے گا. پھر اگر کبھی کوئی کیس آپ کے پاس ایسا جو پھنس جائے گا، آپ صرف یہی دیکھیں گے کہ رائٹ سائڈ میں میڈیسنز کون کون سی آتی ہے، اس میں پھر آپ کے کئی مسئلے حل ہو جائیں گے. اس میں پھر اگر پین ہے تو وہ بھی آپ ایڈریس کر سکتے ہیں. اگر کہیں کڈنی کا سٹون ہے تو آپ وہ ایڈریس کر سکتے ہیں. اگر کوئی کینسیرین پین آ جاتی ہے آپ وہ ایڈریس کر سکتے ہیں. مائیگرین ہے آپ اس کو ایڈریس کر سکتے ہیں. پھر وہی بات کہ آپ ایک تھرو پراپر چینل چلیں، اس کو ایزیلی گیٹ کیسے کر سکتے ہیں، آپ ذہن نشین کیسے کر سکتے ہیں. آپ اس کے لیے نوٹس بنائیں گے. آپ جیسے جیسے اپنے نوٹس بناتے جائیں گے، اپنے پاس سیو کرتے جائیں گے، ان کو رینڈملی کبھی کبھی اسٹڈی کر دیا کریں گے، وہ ذہن نشین ہوتے جائیں گے. پھر آج سے 10 سال بعد، 15 سال بعد، 20 سال بعد آپ کو پھر کبھی اسٹڈی کرنی جو پڑتی ہے وہ بھی نہیں پڑے گی. اور ایک ضرور یہ کوشش کریں کہ جب بھی آپ کو اپنے کسی بھی پروفیشن میں 5 سال 10 سال کا عرصہ ہو جائے تو اس کو پھر اس سے ریلیونٹ آنے والے نیو کمرز کے لیے کچھ ایسا کریں کہ اس کو ڈیلیور کرنے لگ جائیں. جب آپ ڈیلیور کرنے لگ جائیں گے تو وہ آپ کو تا حیات ذہن نشین ہو جائے گا، وہ پھر آپ کو کبھی بھولے گا نہیں. اور آپ کے اس علم میں، آپ کے اس عمل میں اللہ تعالیٰ بے پناہ برکت ڈال دے گا. میں آج اس ویڈیو کے توسط سے ڈاکٹر علی محمد صاحب، ڈاکٹر قاسم فتیانہ صاحب، ڈاکٹر وقار بھٹا صاحب، میرے تمام وہ حضرات ڈاکٹر محترم جنہوں نے کسی نہ کسی پہلو سے، کسی نہ کسی طریقے سے ہومیوپیتھس کے لیے، ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کے لیے، اسٹوڈنٹس کے لیے، عام عوام الناس کے لیے کسی طرح کی بھی آسانیاں کی، سب کو میرا دل سے سلام ہے. میڈیسنز فیملی، رائٹ سائڈ میڈیسن، رائٹ سائڈ پین، لیفٹ سائڈ پین، ڈے ٹائم پینز، نائٹ ٹائم پین، آف اینڈ آن پین، فکس ٹائم پین، کینسیرین پین. پھر آگے فردر وہ علیحدہ کلاسیفیکیشنز پینز کی میڈیسن اسپیسیفکلی کس میں آتی ہیں. انشاءاللہ جب آپ اس فارمولے پہ عمل کرتے ہوئے پھر ہر چیپٹر کے اوپر وامٹنگ پہ، پینز پہ، ڈائریا پہ، انزائٹی پہ، ہر چیز آپ ایڈریس کر سکیں گے. آج کی آخری بات، اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے. موسیٰ علیہ السلام کو ایک دفعہ پیٹ میں شدید درد ہوئی. آپ نے اللہ سے رابطہ کیا، ہم کلام ہوئے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فلانی وادی ہے، ادھر جاؤ، ادھر ایک درخت ہے، اس کا پھل کھاؤ تو تمہیں
شفا مل جائے گی۔ موسیٰ علیہ السلام نے وہ کافی سفر طے کیا، ادھر گئے اور جیسے اللہ تعالیٰ نے بتایا تھا اس درخت کا پھل کھایا، اور پھل کھاتے ہی موسیٰ علیہ السلام کا درد پیٹ کا رفع ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے۔ کچھ عرصے بعد، اس وقت عمریں بھی کافی ہوتی تھیں، 300 سال بعد، 400 سال بعد، موسیٰ علیہ السلام کو پھر وہ درد ہوئی۔ آپ نے پھر اپنا سفر طے کیا، اسی درخت کے پاس جا کے اس کا پھل کھایا، لیکن درد رفع نہ ہوا۔ آپ نے 1-2 دفعہ یہ عمل پھر دہرایا، لیکن درد جوں کا توں ہی رہا۔ آپ اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے کہ یا اللہ پہلے بھی درد ہوئی تھی، اسی درخت کا پھل کھایا تھا، آج پھر درد ہوئی ہے، اسی درخت کا پھل کھا رہا ہوں لیکن درد میں فرق نہیں پڑ رہا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ موسیٰ تم کیا سمجھے کہ شفا اس درخت میں ہے؟ نہیں، شفا میرے امر میں ہے۔ تو میرے بھائی، ہم صرف کوشش کر سکتے ہیں، کوشش زیادہ سے زیادہ کرنی ہے، لیکن تعلق اس رب ذوالجلال سے ہی قائم رکھنا ہے جس کے امر سے آپ کو بھی شفا ملنی ہے، مجھے بھی ملنی ہے، اور تمام بنے ہوئے انسان کو ملنی ہے۔ اس سے اپنا رابطہ ضرور مضبوط رکھیں۔ کوئی ایسا فعل، کوئی ایسا کام، کوئی ایسی نیگیٹو سوچ بھی ایک اچھے معالج کے اندر نہیں ہونی چاہیے۔ آپ جتنا مرضی اچھا پڑھ لیں، آپ جتنے مرضی اچھے استاد سے علم حاصل کریں، ان سب کے باوجود سب سے زیادہ ضروری وَإِذَا مَرَضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، اور جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو میرا رب ہی مجھے شفا دیتا ہے۔ اس امر کو پہلے رکھنا ہے اور اپنی تیاری بعد میں رب تعالیٰ کو دکھانی ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو شفا بھی دے گا، عزت بھی دے گا، رزق بھی دے گا، مقام بھی دے گا۔ اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ